गुरु के एक नए एपिसोड में आपका खैर मकदम है। हेलो एवरीवन, दिस इज अजिया बॉस्टन फ्रॉम बॉस्टन डीसी कनेक्शन विद कैमरामैन डॉक्टर सुहेब सिद्दीकी। हमारे लिए बड़े खुशी का मुकाम है कि आज हम यहाँ पर हैं बॉक्स बोरो में, और हमारे बड़े अच्छे दोस्त और सिटीजन फाउंडेशन के फाउंडर और चेयरपर्सन मुश्ताक छाबरा साहब हमारे साथ हैं। और एजुकेशन के लिए, तालीम के लिए पाकिस्तान में जो एक पूरी तहरीक इन्होंने शुरू की थी इनके दोस्तों के साथ, वो तकरीबन 1995 का से शुरू हुआ था, और अब इतने गुज़िश्ता 15-20 सालों में वो ऑर्गेनाइजेशन, वो एक नॉन प्रॉफिट जो है, वो एक पूरी तालीम की तहरीक बन गई है। और वो अब उसमें लोग जॉब द जॉब शामिल हो रहे हैं, लोग आ रहे हैं, ऐड हो रहे हैं। तो हमारे लिए बड़ी खुशी की मौका था कि आज ये मुश्ताक साहब यहाँ थे बॉस्टन में, तो मैंने सोचा कि हम उनसे डायरेक्ट बात करें। मुश्ताक साहब, बीबीसी में आपका बहुत ख्याल मकदम है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे दावत दी कि आपके साथ मैं बात करूं, आपके नाज़रीन से भी बात हो जाए। और मैं जो जिस फाउंडेशन के साथ वाबस्ता या जिसके साथ मुंसलिक हूं, उसके बारे में मैं उसकी चीदा चीदा बातें और जो उसके काम का तरीका आपसे बताऊं। तो हुआ क्या था कि जिस वक्त तकसीम हो रही थी, उस वक्त ये जो मुस्लिम आबादी थी बरसगीर की, वो हर मैदान में मौजूद थे लोग। लेकिन तकसीम के बाद वो जो तालीम का सिलसिला था, हमारे पास बेहतरीन, दुनिया के बेहतरीन शायर थे, फ्रीडम फाइटर्स थे, सियासतदान थे, मतलब हर फील्ड में हमारे लोग मौजूद थे। लेकिन तकसीम के बाद मुसलमान तालीम से बिल्कुल दूर होते चले गए, और तकरीबन 30-40 साल का जो वक्फा है उसने पूरी तरह बरसगीर के मुसलमानों को अंधेरे में डाल दिया। और ऐसा क्यों हुआ, आपको क्यों लगता, आपका क्या क्या ख्याल है, ऐसा क्यों हुआ उस वक्त बरसगीर में, क्या क्या वजूहात थी? मैं इन सवालों के जवाब तकरीबन हर उस इंसान से जो तालीम के मैदान में काम कर रहे हैं उनसे मैं ये करती हूँ, ताकि पता चले कि आखिर क्या हुआ ऐसा। देखिए, मेरी ज़ाती राय यह है कि जब हिंदुस्तान का बंटवारा या पार्टीशन जो हुआ, तो उसमें कमोबेश पाकिस्तान में दानिश्वर और शायर अदीब मौजूद थे, और सिर्फ ना मौजूद और बड़े बड़े नाम उसमें नामवर अदीब और शायर थे। लेकिन एक जो सबसे बड़ी बुनियादी जो मैं समझता हूँ, तब देखें, हर काम के लिए आपको इदारे या इंस्टीट्यूशंस की ज़रूरत है। पाकिस्तान के हिस्से में जो इंस्टीट्यूशन है उसका फुकदान रहा है, ठीक है, और एक नई कौम और एक नई नस्ल के लिए इदारे बनाना कोई ओवरनाइट ये काम नहीं होता है। ये कोई ऐसा, आप देखें ना, अलीगढ़ से आप खुद वाबस्ता हैं, आप जानती हैं कि अलीगढ़ कितने साल लगे उसको, उसकी जड़ें पकड़ने में। तो एक तो सबसे बड़ी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान में जब तक वो मौका आया, कई साल लगे इदारों को बनने में। दूसरी बात यह है कि हुकूमत जो फॉर्मेटिव या शुरू के जो साल थे इंडिपेंडेंस के, हुकूमत के सामने कई एक मसाइल थे। सबसे बड़े मसाइल थे कि लोगों को आबाद करना है। इतनी बड़ी तादाद जो है भारत से पाकिस्तान मुसलमानों की, उनकी घरों की, उनके मसाइल पानी के, उनके मसाइल रोज़गार के, तो ये मसाइल जो है ना वो ज़्यादा तवज्जो ले गए। तो इसलिए तालीम जो है, मैं ये नहीं कहूँगा तालीम पे काम नहीं हुआ, लेकिन तालीम पे वो तवज्जो नहीं दी गई। अच्छा, अब आप ये देखें कि पाकिस्तान में 15-20 साल के बाद ये काम काफ़ी तेज़ी से, लेकिन फिर एक झटका आया पाकिस्तान को, और वो 1973 का नेशनलाइजेशन, जो हमारे तालीमी इदारे जो गवर्नमेंट की तहवील में चले गए, उसके एक क्वालिटेटिव वैक्यूम आ गया और सत्यानाश उसके अंदर हमने देखा कि बिल्कुल ही
تو لیکن اللہ کا شکر ہے اب وہ کام پھر دوبارہ تیز تیز رفتاری سے پکڑ رہا ہے, تیزی پکڑ رہا ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم کو امید ہے, اللہ چاہے گا تو ضرور انشاءاللہ ہوگا. تو جس طرح آپ نے سٹیزن فاؤنڈیشن کی بنیاد ڈالی تھی, اگر میں غلط نہیں ہوں تو 95-96 میں, تو اس کی وجہ یقینی طور پر تعلیم کا کے میدان میں لوگوں جی معیار اس کو بہتر کرنا اور عوام کو تعلیم سے جوڑنا تھا. جی جی. تو کون لوگ اس وقت آپ کے ساتھ تھے اور کس طرح آپ نے اس کو شروع کیا تھا؟ ایسا ہے کہ میں نے جیسا بتایا کہ 1973 کے بعد جو یہ حال ہوا, تو ہم نے دیکھا کہ بیشتر علاقے جو پاکستان کے ہیں وہاں آپ کو کئی گاؤں گوٹھوں میں یا کچی آبادیوں میں بچوں کی تعداد جو ہے نا سڑک پہ پھول بیچتے ہوئے, اخبار بیچتے ہوئے, یعنی دل پھٹتا ہے ان کو دیکھتے ہوئے کہ یہ بچوں کا یہ کام نہیں. اور اس کے بعد پھر گلیوں میں بچے گھوم رہے ہیں بغیر کوئی گائیڈنس کے. تو ہم نے دیکھا کہ بھائی یہ حکومت کا جو سلسلہ ہے یہ کامیابی سے نہیں چل رہا ہے, کیونکہ نہیں تو بچے سڑکوں پہ نہیں ہوتے, اسکول میں ہوتے. تو ہم نے کہا کہ بھائی ہم نے جس طرح سے رئیسوں کے بچوں کو مواقع ملتے ہیں اسکول کالجوں میں جانے, یہ بچوں کے لیے تو کوئی مواقع رہے نہیں. تو ہم نے اپنے طور پہ یہ ذہن بنایا کہ ہم ایسے اسکول بنائیں کہ جو بالکل ایک گھریلو ایکٹیویٹی بن جائے. ہم اسکول بچائے بچوں کو اسکول میں لانے کے, ہم اسکول کو بچوں کی طرف لے. تو اس لیے ہم گاؤں گوٹھوں میں اور کچی آبادیوں میں ایک سینٹرل جگہ پہ اسکول بناتے ہیں اور بچے چل کے اسکول آتے ہیں, اور ہم ٹیچرز یا اساتذہ جو ہیں وہ دور سے ہم ان کو گاڑیوں میں اور وین میں بٹھا کے پڑھانے لگے. اچھا, اب ہم نے یہ کہا کہ یہ اسکول جو ہوں گے اس کی بلڈنگز ہوں گی, کلاس رومز ہوں گے, کریکولم ہوگا, کتابیں ہوں گی, یونیفارم, یعنی فارمل اپروچ ایجوکیشن کا, تعلیم کا معیار لانے کے لیے اس میں فارمیلٹی لانی پڑے گی. اور اللہ کا شکر ہے کہ یہ بڑا کامیاب رہا اور اس فارمل اپروچ سے. اچھا, دوسرا ہم نے سب بنیادی بات کی کہ ہم نے کہا کہ یہ کو ایجوکیشن ہوگا, لڑکے اور لڑکیاں دونوں عزت سے رسپیکٹ سے ساتھ بیٹھیں گے اور ان کو تعلیم ہم ساتھ بٹھا کے دیں گے. تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ بھی کامیاب, حالانکہ پاکستان میں یہ بہت ایک مشکل تھا, لیکن اللہ نے بڑا ہم پہ رحم کیا, کرم کیا, ہم نے بڑا لوگوں کو ساتھ لے کے, کیونکہ جس جگہ پہ ہم اسکول کھولتے ہیں تو پہلے ہم جا کے وہاں کے جو بزرگان محلہ ہیں ان کو سب کو اکٹھا کرتے ہیں, ان کو ساتھ بٹھا کے ان سے بات کرتے ہیں, ان کو یہ اعتماد دلاتے ہیں کہ یہ اسکول جو ہے آپ کا اسکول ہے اور آپ کی خواہشوں کے مطابق بن رہا ہے اور آپ ہی نے چلانا ہے اس کو, تاکہ ان کا حوصلہ اور دل. تو اللہ کا شکر. تو اچھا, لیکن ایک بنیادی اور بات میں بتاتا چلوں کہ ہم شروع میں جب ہم نے کام شروع کیا تو ایک خاتون جو بالکل ان پڑھ خاتون تھی, اس نے کہا میں اپنی بچیوں کو نہیں بھیجوں گی اگر مرد حضرات آپ کے اسکول میں تو ہم نے کیا کیا کہ ان کی بات کو پوری طرح سے لے کر ہم نے ساری ٹیچرز اور اساتذہ رکھے ہی خواتین, ہماری کوئی ٹیچرز پرنسپل ٹرینر مرد حضرات ہیں ہی نہیں. تو یہ اس کی وجہ سے بھی ہم کو بڑا اعتماد بڑی تقویت اور کام بھی سکسیس پہ پہنچ گیا. تو یہ اسکول کے مطلب آپ بالکل بگننگ سے شروع کر رہے ہیں, فرسٹ کلاس یا جی جی کنڈر گارڈن بالکل مونٹیسری کنڈر گارڈن سے اور پرائمری پانچویں جماعت تک. اچھا, اور اس کے بعد پھر ہم نے جہاں جہاں تین پرائمری ہیں تو اس پہ ہم نے دو یونٹ کا سیکنڈری اسکول بھی بنا دیا, تاکہ بچوں کو پوری تعلیم میٹرک یا ہائی اسکول کی تعلیم اس کو مہیا ہو, اس کے بعد وہ پھر انٹیلیجنٹ یا اپنی چوائسیز اس کے لیے کھلے ہو جاتے ہیں کہ کس کالج میں جانا نہیں جانا یا کس طرح آگے اپنی تعلیم کو کیری آن کرنا ہے. تو آپ نے کہا کہ آپ نے کچے علاقوں میں, کچی بستیوں میں, بچھڑے ہوئے گاؤں میں, دور دراز کے علاقوں سے یہ کام شروع کیا ہے, تو وہاں جو ان گھروں کا سب سے پہلا کام یا جو پریورٹی ہم کہتے ہیں, جو پہلی چیز ان کو ہوتی ہے, وہ ہوتا ہے بھی ہمارے پاس تو کھانے کو نہیں ہے اور آپ ان سے تعلیم کی بات کر رہے ہیں, تو یہ مسئلہ آپ کے ساتھ میں آیا ہو گیا. جی جی. اور خاص طور سے ان لوگوں کی یہاں جن میں ماں باپ دونوں کھیتوں پہ کام کرتے ہیں, کسی کے گھروں میں کام کرتے ہیں, تو وہ اپنے بڑے بچوں کو, چھوٹے بچوں کو بڑے بچوں کے ساتھ گھر پہ چھوڑ کے رہتے ہیں. تو ان کو وہاں سے نکالنے کے لیے جو آپ کو جدوجہد کرنی پڑی, اس کے بارے میں دیکھیں. پہلی تو بات یہ ہے کہ بالکل آپ نے 100% بات صحیح کہی ہے کہ ہم ایسے علاقوں میں کام کر رہے ہیں جہاں میاں بیوی دونوں
सुबह 5 बजे का 6 बजे काम पे निकल जाते, बच्चों ने आंखें नहीं खोली अभी तक, नींद में पड़, और ये निकल चुके क्योंकि इनको कहीं कहीं दूर दराज गांव में खेती भी करते हैं, लेकिन उसके अलावा ऐसे भी शहरों में या ऐसी जगहों पे जहाँ कोई फैक्ट्री में काम करते हैं, कोई घर में कोई खातून जो है जाके काम करते हैं। तो हमारे लिए सबसे बड़ा मुश्किल जो शुरू में पहलू था कि बच्चों को 8 बजे जब स्कूल लगता है तो इनको स्कूल पे लाएं कैसे, तो सबसे बात यही थी कि जैसा आपने कहा कि जो वो इन सब बच्चों में वो बड़ी बच्ची या बड़ा लड़का जो था उसको ट्रेन करना पड़ा। तो ये ट्रेन करना पड़ा कि भाई देखें अब तुम्हारी जिम्मेदारी है कि इन बच्चों को वक्त से उठा के इनको स्कूल लाना है। हमारे यहाँ सबसे बड़ी बात यह है कि हमने स्कूल में फंक्शनल टॉयलेट्स बना के रखे हैं लड़के और लड़कियों को अलग। तो 2 खवातीन हमने एम्प्लॉय इसी वजह से किए कि जब बच्चे स्कूल आते हैं तो उनके मुँह हाथ धुलाओ, बच्चियों के बाल वाल बना के उनकी रिबन विबन यानी इस अंदाज से उनको स्कूल पे लाओ ताकि ये माँ बाप की उनको कमी महसूस ना हो। अच्छा, दूसरी बात ये है कि देखें इकोनॉमिक प्रॉब्लम है, एजुकेशन जो है हमारे मुल्कों में इंडिया हो पाकिस्तान बांग्लादेश वहाँ ये कि एक वक्त की रोटी टेबल पे मुहैया करना उनके लिए मुश्किल है। तो उनके पास एजुकेशन इज़ नॉट अ प्रायोरिटी, वो आप उनसे कहेंगे 500 फीस दे दो 1000 फीस दे दो कोई बच्चा नहीं। हमने क्या कहा, हमने उनकी फ़ीस स्ट्रक्चर को फ्लेक्सिबल कर दी, हमने कहा सिर्फ आपकी खुददारी के लिए 10 रुपये आपको देने, 10 रुपये के बाद जो पैसे हैं हम उसकी जिम्मेदारी लेते। तो उससे ये हो गया कि बिल्कुल एक किस्म से एक हमवार रहा हो गई और उन्होंने अपने बच्चे बल्कि बच्चियों को भी, और हमने चॉइस उनके ऊपर नहीं रखी क्योंकि अगर उनको चॉइस देते तो लड़कियों को रोक लेते। हमने कहा देखो अगर लड़का लड़का चाहते हो कि उसकी स्कॉलरशिप हो तो पहले बच्चियों को भेजना पड़ेगा। तो ये कामयाबी से अमल में आ गया। तो इतना ये है कि हर स्कूल में हमारे यहाँ वेटिंग लिस्ट है, हमारे हर स्कूल में ये हाल है कि जो जगहें हैं लोग इतनी क्वालिटी अच्छी है कि उसमें आने के लिए तरसते हैं, तो कोई छोड़ के जाने को तैयार नहीं। एक एक घर से 5-5, 6-6 भाई बहन हम आप पढ़ने आते हैं। अच्छी बात है और बहुत ही पुरुम्मीद चीज़ है कि अभी हम लोग ये देखते हैं और बहुत ऑब्जर्वेशन है इंडिया में भी छोटी जगहों पर, वहाँ तो खैर अभी बहुत ज़्यादा हो गया है, लेकिन नॉर्मली क्या होता है कि जब आपको इन इलाकों में जब कोई नॉन प्रॉफिट जाती है तो वो बच्चों को तालीम दे रहे हैं। बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन इंडिया में, मैं बहुत सारों को जानती हूँ यहाँ नहीं जानती, लेकिन जब फाउंडेशन का सिटीजन फाउंडेशन के लिए मैं लास्ट ईयर आई थी फंडरेजर में, तो एक चीज़ जो जिसने मुझे इम्प्रेस की थी कि एजुकेशन गरीब को देना बहुत अच्छी बात है दीनी हवाले से भी और सोशली भी, लेकिन उसके साथ साथ उस बच्चे को ये एतमाद देना, ये सेल्फ रिस्पेक्ट देना कि तुम फीस दे रहे हो, तुम वो हो जैसे और स्कूलों के हैं, अच्छे स्कूलों के हैं, फर्स्ट क्लास स्कूलों के हैं या कॉन्वेंट के हैं, या वो जो एक डिग्निटी होती है ना बच्चे में, सेल्फ रिस्पेक्ट, वो जो सेल्फ रिस्पेक्ट है वो इस एज में बनती है जी। और फाउंडेशन ने वो काम किया है जी, जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो जाहिर है इसमें आपको बड़ी दिक्कतें भी आई होंगी, और क्या एक्सपीरियंस रहा था आपका? देखिए क्योंकि ये जो पूरा करिकुलम आपने बनाया है, जो पूरा सेटअप है सिटीजन फाउंडेशन का, वो बहुत यूनिक है। मैं आपको बात एक बता दूं कि शुरू दिन से हमने जब ये काम शुरू किया तहिया यही किया था कि सिर्फ तालीम से काम नहीं चलेगा, तालीम के साथ तरबियत नहीं होगी ना तो मामला नहीं। देखिए इनके लिए तरबियत इसलिए भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि इनके पास घर में कोई गाइडेंस नहीं है, माँ बाप को वक्त ही नहीं है, अपनी रोज़ी रोटी के चक्कर में बेचारे इतने परेशान। और तो हमारा करिकुलम जो है वो इस कदर बैलेंस्ड और इस कदर हारमोनियस जिसको कहते हैं ना, कि हमारे करिकुलम में मोहब्बत और ह्यूमैनिटी का तस्करा ज़्यादा है, और हम इनको अच्छा मुसलमान, अच्छा पाकिस्तानी और एक अच्छा इंसान बनाने की सबसे बड़ी हमारी ख्वाहिश है। क्योंकि देखें ना, ये जब तक नहीं होगा तो दुनिया की अच्छे से अच्छी तालीम दे दें वो बेकार है किसी भी किस्म। तो ये जो आप बात कर रही ना सेल्फ, ये बच्चा जिस दिन पहले दिन से स्कूल आता है ना उस दिन से उसको यही
यही फीलिंग देते हैं कि यू विल हैव द बेस्ट अपॉर्चुनिटी और आपको जाके इस मुल्क की और इस शहर की और इस कम्युनिटी, देखे ना आज आज उस कम्युनिटी के अंदर लिटरेसी या तालीम नहीं है, लेकिन कल तुमने आके वापस इसकी खिदमत करनी है, इन बच्चों को दूसरों को तुमने हाथ पकड़ना है, तो वो पहले दिन से उसके दिल में और जहन में ये बात बिठाई जाती है और इसकी वजह से उसकी कैरेक्टर बिल्डिंग और उसका एक मोल्ड क्रिएट हो जाता है। वो बच्चा जो है जब मैट्रिक पास करके निकलता है तो उसकी सोच, उसकी फिक्र और उसका जो उसकी जो तौर तरीके है ना, एक मैच्योर इंसान की तरह हो जाते हैं और उसको ये हमेशा उस देखे ना सिटीजन फाउंडेशन को कभी नहीं भूलता और अपने अपने लोगों को कि मैं आज जो बना हूँ, मुझे किसी ने एक मौका दिया, फराम किया एक मौका, तो मैं दूसरों को उसी तरीके से आई हैव टू पे बैक, मैं उनके लिए कोशिश मेहनत करूँ, ये बड़ी बात है। ये बहुत बड़ी बात है और ये बहुत ज़रूरी भी है और ये वक्त की इस वक्त कहना चाहिए कि हमारी मांग है, इसको करना है और इट्स नॉट जस्ट बिकॉज ऑफ फॉर द स्मॉल कम्युनिटी पर एज होल अगर आप पूरी पिक्चर आप देखें तो इस पूरी पिक्चर में इन मुसलमान खास तौर से ह्यूमैनिटी से दूर हो गए। I'm sorry, मैं भी मुसलमान हूँ पर मैं देख रही हूँ कि कुछ कमियाँ आ गई हैं तो उनको एक नई जनरेशन को एक उसमें देना और कुछ गलत लोग भी मुसलमानों में दाखिल, इसी वजह से ज्यादा परेशानी हो रही है। उसकी वजह यही है कि हालांकि इस्लाम एक रिलीजन ऑफ पीस है, इस्लाम कभी भी तशद्दुद के प्रचार पे कभी भी इस्लाम नहीं रहा, मगर वो तालीम से दूरी और यही चीज हम भी इनको बच्चों को एक दिलों में ये चीज कि सही इंसान का क्या किरदार होना चाहिए। तो जब आप बच्चों को लेकर आ रहे हैं तो पेरेंट्स को तो प्रॉब्लम हो रही होंगी, जो लोग दोनों हस्बैंड वाइफ हैं, खेतों पे काम कर रहे हैं या किसी के घरों में काम, फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, तो कुछ उनके लिए भी है या जैसे हमारे जो टीन्स जो हैं बच्चे उनके लिए भी कुछ है आपके पास? यानी सिटीजन देखे अभी हम इस पर काम कर रहे हैं कि हमने एक प्रोग्राम तो शुरू कर दिया है जिसका नाम है आगाही, और आगाही का लिटरल ट्रांसलेशन अगर मैं करूं तो एडल्ट लिटरेसी प्रोग्राम है। एडल्ट लिटरेसी का मतलब ये कि जब माएँ काम से अपनी ऑफिस लौटती हैं तो शाम को एक डेढ़ घंटा हम उनको एक बेसिक लिटरेसी प्रोग्राम में उनको कोर्स देते हैं और वो सिर्फ तीन महीने का कोर्स है, 90 दिन के लिए उन्होंने कोर्स करना है। उसके बाद वो माएँ जो हैं उनकी काया पलट जाती, अखबार की हेडलाइंस पढ़ लेती, अस्पताल में जाते हुए उनको वार्ड का पता चल जाता है कि गायनी वार्ड किधर है और बच्चा वार्ड किधर है, बस नंबर पढ़ लेती हैं कि बस किधर जा रही है, और आखिर में कहीं दुकान के ऊपर सौदा लेने जाती हैं तो हिसाब किताब इतना आता है कि 100 का नोट दिया तो 78 का सामान लिया तो 22 वापस लेने। अच्छा घर में उसकी इज्जत का तो आप पूछे ही ना, मियाँ के सामने उसकी इज्जत बढ़ जाती, वो एक एम्पावर्ड वुमन अपने आप को महसूस करने लगती, तो ये सारी चेंज जो है ना ये एडल्ट लिटरेसी प्रोग्राम से आ गई। अब हम एक प्रोग्राम और उस पर वर्किंग कर रहे हैं और वो है कि जो आपने बात की ना टीन्स या 12 से 16 साल के बच्चे जो कभी स्कूल नहीं गए उनके लिए एक प्रोग्राम हम तैयार कर रहे हैं इंशाल्लाह ताला, वो भी बहुत जल्दी हम उस पर काम, क्योंकि देखे ना जब एक कम्युनिटी में आदमी आ जाता है ना तो उस फिर उस एक लगाव हो जाता है उस कम्युनिटी के साथ, तो वो कम्युनिटी के साथ हम अब एक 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 फ़र्द या एक फैमिली मेंबर की हैसियत से उसकी हर फिक्र हमारी फिक्र बन जाती है। उनकी पानी का मसला है, हम पानी के मसले पे भी काम कर रहे हैं, हम स्कूलों में कई स्कूलों में वाटर स्टेशन हमने लगाए हैं और उनमें से बच्चों को भी फ्री पानी देते हैं साफ़ सुथरा, और फिर रात को या शाम को स्कूल के बाद वो एक बॉटल पानी का घर ले जाता है पानी पीने के लिए। इसी तरह से हम वोकेशनल या ट्रेनिंग भी करा रहे हैं, ठीक है, तो हमारे लिए उस कम्युनिटी को उठाना एक मकसद हयात बन गया। ये बहुत खुशी की बात है कि इतना सॉलिड और बहुत ही ठोस काम हो रहा है, तो जाहिर है कि पैसे के बगैर नहीं हो सकता जी। तो फंडिंग का क्या आप है, कम्युनिटी से क्या रिस्पांस है? देखें सबसे कम्युनिटी जहां हम काम कर रहे हैं वो तो इतनी गरीब कम्युनिटी कि उनसे तो कोई तवक्को रखना हमारे लिए
صحیح نہیں ہے, لیکن ہم یہ کر رہے ہیں کہ ہم نے جیسا بتایا نا کہ خودداری کا تقاضا یہ تھا, تو 10% تقریباً جو فیس کا حصہ ہے وہ کم و بیش کمیونٹی سے آ جاتا ہے, کوئی 10 دیتا ہے, کوئی 20 دیتا ہے, کوئی کچھ دیتا ہے, باقی جو پیسے ہیں 90% وہ ہم ڈونیشن سے کلیکٹ کرتے ہیں, زکوٰۃ, خیرات, فی سبیل اللہ. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ پاکستان 50% جو ہماری ضرورت ہے وہ پاکستان سے ہی پوری ہو جاتی ہے, اور دوسرا 50% جو ہے وہ جو پاکستانی اور ہندوستانی اور دوسرے ہمارے بھائی بند ہیں ساری دنیا میں, ان کے پاس, جیسے میں آج آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, ایسا میں جا کے لوگوں سے بات کرتا ہوں, ہمارے دوسرے میرے جو ساتھی ہیں وہ بھی جاتے آتے ہیں اور پریزنٹیشن کرتے ہیں, ان کو بتاتے ہیں کہ دیکھو یہ پاکستان میں اچھا کام ہو رہا ہے لیکن اس کے لیے یہ پیسے درکار ہیں. تو اللہ کا شکر ہے بڑا اس کے اندر سپورٹ مل رہا ہے, امریکہ سے خاص طور پہ, کینیڈا سے, یو کے سے, پھر دبئی, ابو دھابی, سعودی عربیہ, ہر جگہ پہ ہمارے سپورٹ گروپس ہیں. تو اللہ کا بہت احسان ہے کہ ہم ہر جگہ سے یہ بچوں کی وہ تعلیم ایسی چیز ہے وہ ہر کسی کے دل پہ لگتی ہے بات, یہ کوئی ہندو, انڈین, پاکستان یا یہ ایک یونیورسل کے بچے کو تعلیم دینا ایک فریضہ ہے, حق ہے اور ہمارا فرض ہے کہ ہم اس میں جتنا بھی ہم کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں وہ کرنا چاہیے. تو کچھ پاکستان گورنمنٹ بھی آپ کو ہیلپ کر رہی ہے؟ ہاں, مطلب اکا دکا, اتنا کوئی بہت زیادہ گرانٹس نہیں ہے لیکن کچھ نہ کچھ پاکستان گورنمنٹ دے دیتی ہے, کچھ زمینیں مل جاتی ہیں پاکستان گورنمنٹ سے. ابھی ہم نے بڑا ایک جامع پلان بنایا ہوا ہے کہ حکومت کے اسکول جو ہیں وہ ہم ٹیک اوور کر رہے ہیں, ابھی ہم نے شروع کر دیا ہے. اس سال ہم کو تقریباً 90 اسکول حکومت پاکستان کی طرف سے ملے ہیں جن کو ہم انشاءاللہ ٹرن اراؤنڈ کریں گے, ان کی کوالٹی چینج ہوگی, اور ایک دفعہ وہ ہو جائے گا تو پھر حکومت کی بھی ہمت افزائی اور کچھ حوصلہ بڑھے گا, وہ ہم کو اور اسکول انشاءاللہ تعالی ہینڈ اوور کریں گے اللہ نے چاہا تو. تعلیم اچھے ہاتھوں میں ہوگی, بالکل بالکل, اچھے دلوں کے ساتھ, اچھے مقصد کے ساتھ شروع ہوگی, بے شک, انشاءاللہ. تو ابھی بوسٹن میں بھی ایک آپ کا پروگرام آ رہا ہے, جی, اس کے بارے میں آپ بتائیں, ہمارے ایجنٹس یہاں موجود ہیں, ہم آپ کو سب, جی, 7 مئی کو ہمارا جو بوسٹن کا جو ہے یہ ایونٹ ہو رہا ہے, گالا ہو رہا ہے, اور بڑے گرم جوشی سے ہماری یہاں کے لوگ کام کر رہے ہیں, اور میرے ساتھی ہیں وہ فاؤنڈنگ ممبر ہیں سٹیزن فاؤنڈیشن کے, وہ انشاءاللہ تعالی آئیں گے پاکستان سے, وہ کی نوٹ سپیکر ہیں. لیکن آپ لوگوں سب سے درخواست ہے, آپ سے میں التجا کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھاری تعداد میں آئیے اور اس ایونٹ کو سکسیس بنائیے, ویسٹرن ہوٹل میں ہوگا یہ, اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ یہ جو اچھی خبر ہے یا اچھی باتیں پاکستان کی ہیں وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو پتہ چلیں, اور یہ یاد رکھیں کہ تعلیم ہی وہ چیز ہے, ایک زیور ہے جو اس ملک, اس دنیا سے, بلکہ ملک نہیں, یہ جو طالبان فیکٹر ہے, جی, یا تشدد, یہ واقعات ہیں, اس کو ختم اور کوئی طریقے سے نہیں کیا جا, مطلب سوائے ایجوکیشن کا اور کوئی, تعلیم اگر آپ دیں گے تب جا کے, تو یہ دنیا کا فریضہ ہے کہ پاکستان میں زیادہ سے زیادہ بچوں کو اسکولوں میں تعلیم ان کو ملے, تاکہ یہ انشاءاللہ تعالی, انشاءاللہ. تو بہت اچھی بات ہے, تعلیم کے بغیر تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. ایک اور آخری سوال جلدی سے, پاکستان, مطلب پاکستان, انڈیا میں سب جگہ کریکولم چینج ہو رہا ہے کیونکہ تعلیم ابھی بہت ماڈرن ہو گئی ہے اور بہت ڈیجیٹلائز بھی ہو گئی ہے, تو آپ کا کریکولم چینج ہے اس سے یا وہی ہے یا کیا چینجز آئے ہیں؟ دیکھیے, ہم نے جب یہ کام شروع کیا تو پہلا کام ہم نے یہی کیا, کیونکہ کریکولم تو ہم کو حکومت کا لے کے چلنا پڑتا ہے, کیونکہ یہ بچے ہائی اسکول یا میٹرک میں جب جائیں گے تو ان کو گورنمنٹ کے بورڈس کے امتحانات میں بیٹھنا ہے, وہ آپ جانتی ہیں. تو ہم نے کیا کیا کہ اس کریکولم کو, بیسک کریکولم کو تو مینٹین رکھا, لیکن اس میں ہم نے امپروومنٹ لانا شروع کر دیا, اس کا ڈیولپمنٹ کرنا شروع کر دیا. سب سے بنیادی ڈیولپمنٹ جو اس میں ہم نے کیا نا, کہ اس میں کسی اس کو ہارمنی جس کو کہتے ہیں نا, کہ ہم آہنگی اور دلوں کے اور ذہنوں کے جو دوری ہے نا, اس کو ہم نے ختم کرنے کی کوشش پوری کی ہے, اور ہم نے محبت اور ہیومینٹی کا سبق سکھانا شروع کر دیا, اور اس سے اس قدر فائدہ پہنچا ہے بچوں کو اور ان کے والدین کو, اور اب حکومت نے وہ کریکولم ہمارا جو ہے وہ ٹیک اپ کر کے اور اپنے
طرف سے انہوں نے, ہاں یہ بہت بڑی بات. اچھا اس کے بعد کتابیں بھی اس طرح سے ہم نے بیلنس کی ہیں اس کریکولم کے لائٹ میں. تو آج اگر آپ دیکھیں گی تو اچھا شہری, اچھا انسان, اور ہم نے ہمارے فارم میں ہم نے تفرقہ مٹا دی. ہمارے پاس کئی ایک بچے ہندو ہیں, کئی ایک بچے عیسائی ہیں, لیکن ہم نے اپنے فارم میں ریلیجن کا کالم ہی ہٹا دیے تاکہ یہ جو مصیبت یا تکلیف کی جڑ جو ہے نا وہ ختم ہو جائے. ہمارے طرف سے یہ ہے کہ بچہ پاکستانی ہے یا وہ تعلیم لینا چاہتا ہے, کھلے عام خوشی سے آئے, اس کا کوئی ہمارا سروکار نہیں ہے. بہت اچھے, کیونکہ ابھی ہم لوگ اکثر سنتے ہیں نا کہ کرسچنز اور پاکستان میں ہندوؤں کی بہت کم تعداد ہے اور بڑے مسائل ہیں ان کے ساتھ. تو اگر اس طرح کی کوئی چیز ہو رہی ہے, بے شک کوئی ایسا, کیونکہ تقریباً آپ کو 20 سال ہو گئے ہیں اس میں, تو ایک جنریشن تعلیم لے کر الحمدللہ. تو اس میں سے کوئی ایسے واقعات آپ کو یاد ہو کسی بھی کمیونٹی کے, جس کو جو سٹیزن فاؤنڈیشن سے پڑھ کے گیا پھر واپس آیا اور اس نے ایک مثال بن کر واپس آیا ہو فاؤنڈیشن میں اپنے علاقے میں, کوئی ایسی کہانی؟ ایک واقعہ میرے ذہن پہ آیا تھا کہ ایک عیسائی علاقہ ہے جہاں ہمارا اسکول ہے, ٹھیک ہے نا, اور مجھے یہ یاد پڑتا ہے کہ ایک جو ہے مسلمان ہمارا جو بچہ ہے وہ پڑھ کے نکلا ہے, اس کی فیملی نے اس عیسائی خاندان کو مطلب لوگوں کے تشدد سے بچایا ہے. تو اس تشدد سے اس طرح سے بچایا ہے کہ وہ ایک ہمارے یہاں کسی کے بارے میں ایک نعرہ لگا دینا ہے کہ صاحب اس نے توہین کی ہے, توہین رسالت کے, بہت آسان ہے. تو یہ فیملی ڈنڈے لے کے اس کی پروٹیکشن کے لیے کھڑی ہو گئی, جس میں ہمارا بچہ جو اسکول کا تھا وہ سرے. تو یہ خوبی ہے کہ ایک مسلمان فیملی کا بچہ اگر اپنی بھائی بہن جو ہے جو عیسائی ہے اس کے لیے, اس کی پروٹیکشن کے لیے کھڑا ہوتا ہے, تو میرے خیال سے اس سے بڑی کوئی تعلیم دنیا میں پاکستان. تو یہ آپ کو میں رضیہ بتا سکتا ہوں کہ یہ اور یہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے یہاں سے ایسے بچے اور ایسی اسٹریم پیدا ہو کہ جو یہ تفرقہ ہٹا دے. یہ جو میں نے بتایا نا کہ یہ ہم لوگ خود بھی یہاں بھی یہی سوچتے ہیں, کہتے ہیں, بات کرتے ہیں جب بیٹھتے بھی, آپ ہندو ہیں, مسلمان ہیں, سکھ ہیں, عیسائی ہیں, جو بھی ہیں, آپ اپنا دھرم, آپ کا اپنا ریلیجن اپنے دل میں رکھیے, اپنے گھر میں رکھیے, آپ اپنے گھر میں نماز پڑھیں, روزہ رکھیں, پوجا کریں, پرسنل چیز ہے, جو پرسنل تھنگ, اس کو باہر لے کر مت آئیے, گھر کے باہر مت لے کر آئیے اس کو. صرف اتنی سی چیز اگر آج انسان سمجھ لے تو یہ دنیا اچھی ہے, یہ دنیا اچھی ہے, یہ دنیا جنت ہے. صحیح, بے شک بے شک. تو یہ ایک بات, بہت شکریہ مشتاق صاحب آپ کے ساتھ, بہت دل چاہ رہا ہے کہ بہت ساری باتیں آپ کی مہربانی کہ آپ نے مجھے مدعو کیا, میں آپ سے بات کر سکا, میں اپنا پیغام آپ کے ناظرین کو سنا سکا, اور میں چاہتا ہوں کہ بس آپ لوگ سٹیزن فاؤنڈیشن کے بارے میں باتیں کریں, بلکہ ہماری ویب سائٹ ہے tcf.org.pk, آپ ضرور اس کو اپنے ناظرین کے ذریعے اس کو وزٹ کریں اور دیکھیں پروگرام کتنا جامع پروگرام ہے اور ہم کیا دوسروں کی بھی مدد. اور بتا سکتے ہیں tcf.org.pk. تھینک یو, بہت شکریہ, السلام علیکم.